शुक्रिया अदा किया कि बड़ी जल्दी हवाला निकाल दिया। तो इनको ख्याल आया कि हाजी अली भी सुन रहा होगा और दूसरे भी जिन्होंने मेरी मदद की है, तो ये ना समझें कि मैं सारे क्रेडिट ले बैठा हूँ। तो अच्छा तकवा सा मुजाहरा किया, कहते नहीं मैं अकेला नहीं हूँ, ये साथी भी हैं माजिद हाजी अली, इमाम साहब। जब मैं कोई हवाला फ़ौरन कहता हूँ निकाल के लाओ, तो ये इन सब को कहते हैं, ये सब मदद करते हैं। ठीक है जी, जज़ाकुमुल्लाह। और ये एक इदारा है, जब कोई हवाला ना मिले हमें यहाँ से, तो फिर हवालों के बादशाह जो है ना मौलवी दोस्तों साहब, उनको फैक्स भेजते हैं जी, और वो जरूर निकाल लाते हैं कहीं से। ऐसा खुदा के फजल से उनको अबूर है, मुतालिया भी वसी, और फिर याद रहता है कि किताब कहाँ है। लाइब्रेरी में काम करते हैं, उससे ये सूरत हो जाती है लाइब्रेरियन को अमूमन, तो वो पता है कहाँ किताब पढ़ी हुई है और किस सफ़े पर वहाँ उसके अंदाजन कहाँ होगा, फ़ौरन जाके हवाला निकाल लेते हैं। अल्लाह ताला उनको भी जज़ाए खैर अता फरमाए। और वहाँ भी कोई उनके मददगार होंगे ज़रूर, मैं जानता हूँ, उनका नाम आए ना आए अल्लाह के इल्म में है, अल्लाह ताला उनको भी जज़ा दे। बस का तो जरूर नाम लिखते भी होते हैं, बाज़ खुद भी लिख देते हैं। नेमतुल्लाह साहब बिशारत का नाम लिखते हैं, रियाज महमूद बाजवा का नाम लिखते हैं। बिशारत साहब का बाजवा साहब कौन? रियाज महमूद बाजवा मुरब्बी हैं। ठीक है, उनसे भी मदद जी, उनसे बार वो खुद भी ख्याल रखते हैं कि सिर्फ मैं ही दुआओं का हिस्सेदार न बनूं, इन सबको भी शरीक किया जाए। जी, ये एक इदारा है, अल इदारा लिद्दावा वल इरशाद, यूएसए में। उन्होंने एक पम्फलेट शाया किया है जिसमें वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। ठीक है, ये वाली आयत और इसका जो तर्जुमा गुलाम फरीद साहब ने किया है, ठीक है, वो पेश करके तो ये एक किस्म का एतराज़ उठाया गया कि गोया इन्होंने कुरान में तहरीफ कर दी है, माने बदले हैं। और ये कहते हैं कि आखिरत से मुराद जो है वो एडवेंट ऑफ द मसीह मऊद है। तो इस पे हुजूर ये जो एतराज़ है मौलवियों का, ये तफसीर सगीर पर बहुत ज़ोर से उठाया गया था, क्योंकि तफसीर सगीर में ये तर्जुमा पहली बार जमात की तरफ से पेश हुआ है। अगरचे जमात के लिटरेचर में तफसीरन इसमें मज़मून कसरत से मिलता है, लेकिन तर्जमे के तौर पर ये वहाँ रखा गया। लेकिन ये मौलवी बात भूल जाते हैं कि तफसीर सगीर नाम है, तर्जमा कुरान नाम नहीं है उसका। इसलिए हज़रत मसीह मौद खलीफतुल मसीह सानी ने वजाहत फरमाई है कि ये तफसीरी तर्जमा है, और अगर एक आयत की तफसीर एक ही हो सिर्फ, तो फिर सिर्फ एक ही किताब तफसीर की लिखी जाने के बाद कुरान करीम ख़त्म हो जाना चाहिए। बेशुमार इम्कानात, हर तरह की तफासीर, हर किस्म के बतन मौजूद हैं, और मुख्तलिफ उलमा ने उनकी तफसीरन जो कुछ अल्लाह ताला ने उनको अता किया लिखा, उस पर यह एतराज़ करना नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कि उन्होंने तहरीफ कर दी है, बड़ा जुल्म है। और अगर तफसीर सगीर पर एक तफसीरी नुक्ते पर एतराज़ जायज़ है कि यह तहरीफ है, तो फिर तमाम तफसीर की किताबें तहरीफ हो जाएंगी। लेकिन ये वो जिसको वो तहरीफ कहते हैं, इसमें तो बहुत ही अज़ीम शान ऐसा नुक्ता है जिसको कुरान करीम पूरी तरह तायीद इसकी हिमायत फरमाता है, जिसकी और इसकी तायीद करता है। मुझे याद है सबसे पहले ये सवाल मैं एक दफ़ा इंग्लिश लंगर खाने में नायब अफसर जलसा था, मेहमान नवाजी मेरे स्पूत थी, तो एक मौलवी साहब तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा जी मैंने एक सवाल करना है, बड़ा ज़रूरी है। तो मैंने कहा मैं बड़ा मसरूफ़ हूँ, देखें इस कसरत से मेहमान है। उसने कहा जो हो कुछ होगा, मेरा सवाल भी बड़ा ज़रूरी है, वो तो लाज़िमन है, वरना आप कह दें कि मैंने अफसर साहब जैसा से कहा कि ये मौलवी साहब पीछे पड़े हुए हैं, मुझे इजाज़त दे दें थोड़ी देर के लिए, मैं कैमरे में इनके साथ बैठ कर तो इनके सवाल का जवाब दे ही दूँ। वो सवाल यही उठाया। पहले तो बहुत होशियारी से चक्कर से आखिरत की बातें, आखिरत के दिन पर ईमान ज़रूरी है कि नहीं, ये सब बातें करने के बाद कहा कि ये क्या तर्जुमा हुआ कि मऊद दिन की खुशखबरियों के ऊपर ईमान रखते हैं या आखिरत के वादों पर ईमान रखते हैं, ये तारीफ हो गई। और उसके सबूत में उन्होंने कहा कि देखो सारा ईमान का जिक्र है और उन चीज़ों का जिक्र है, अंबिया पर ईमान लाना ज़रूरी है, और हर शख्स का फ़र्ज़ है कि जिन चीज़ों को खुदा ताला ने ईमान का हिस्सा बनाया है उन पर ईमान लाए। बस आखिरत पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। तो आपने बीच में हज़रत मिर्ज़ा साहब या मऊद ज़माने की बातें कहाँ से शुरू कर दी हैं?
ان سے میں نے کہا مولوی صاحب آپ نے مجھے خود جواب دے دیا، ان الفاظ میں نہ کہا مگر میں ان کو سمجھا دی بات. میں اب بتا رہا ہوں کہ اس اعتراض کے اندر جواب موجود ہے، کیونکہ ایمانیات کا جو حصہ بنائی گئی ہیں چیزیں ان میں آخرت ہے. جو بالیوم الآخر ایمان لانا ہمارے ایمان کے بنیادوں میں داخل ہے. تو اللہ تعالیٰ جب ایمان کی باتیں کر رہا تھا تو آخرت کے ذکر میں ایمان کا ذکر کیوں چھوڑ گیا؟ یوقنون کیوں کہہ دیا؟ اس سے پتہ چلا کہ یہ وسیع مضمون ہے. آخرت کا مضمون بھی داخل ہو سکتا ہے، لیکن یہ وسیع مضمون ہے. بین ہی وہ بات نہیں ہے کہ ان 5 باتوں پر ایمان لاؤ گے تو تمہارا ایمان مکمل ہوگا. یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون ویؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. پھر میں نے ان سے پوچھا مولوی صاحب سے، وہی بات میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ قرآن کریم میں کہیں اولین اور آخرین کا ذکر ملتا ہے کہ نہیں ملتا؟ اولین یہ ہیں، آخرین یہ ہیں، اولین یہ ہیں، آخرین یہ ہیں، اور آخرین کو یہ جزا ملے گی اور یہ اس کثرت سے ہوں گے اور اولین اس کثرت سے ہوں گے. آخرت کے دن تو یہ دونوں اکٹھے ہو چکے ہوں گے. تو وہ آخرین کون ہیں؟ کس زمانے سے تعلق رکھتے ہیں؟ کیا آخرت کے زمانے سے ان کا تعلق ہے کہ نہیں؟ ورنہ مجھے کوئی عربی کا لفظ بتا دیں کہ ان کے زمانے کا نام آخرت کے سوا کچھ اور رکھا جائے. تو قرآن کریم جب فرماتا ہے سلۃ من الاولین وقلیل من الآخرین یا سلۃ من الاولین وسلۃ من الآخرین وغیرہ وغیرہ، تو قرآن کریم صاف بتا رہا ہے کہ امت محمدیہ میں بھی ایک اول دور ہے اور ایک آخر دور ہے، اور اس آخر دور کے زمانے کا نام آخرت ہی ہے اور کوئی نام ہو ہی نہیں سکتا. پس وبالآخرۃ ہم یوقنون میں حکمت یہ ہے کہ یہ اشارہ فرمایا گیا ہے کہ ہر معنی میں آخرت پر ان کو یقین ہے. بعض باتوں میں ایمان سے یقین کا درجہ بڑا ہوتا ہے، بعض باتوں میں. مثلا ایک انسان کو حضرت موسیٰ ابراہیم علیہ السلام کو ایمان تھا، لیکن لیطمئن قلبی کا جو مضمون ہے وہ ایسے یقین سے تعلق رکھتا ہے جس کا انسان مشاہدہ کر لے کہ اللہ مجھے پتہ ہے ضرور تو سچا ہے، لیکن دل اطمینان تب پائے میں دیکھوں تو صحیح کہ ہوتا کیسے ہے. تو آئندہ زمانے میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو عظیم الشان خبریں دی گئی تھیں اور اسلام کے عظیم ترقیات کے اور دنیا پر غالب آنے کے جو وعدے فرمائے گئے تھے، یہ امت محمدیہ کا دور آخرت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تبھی اس آخرت کے دور کی طرف منسوب ہونے والوں کو آخرین کہا گیا ہے. آخر کا مطلب ہے آخر پر آنے والا، اور آخرت وہ زمانہ جس میں آخر پر آئیں. اس لیے حضرت مسلم موعود نے جو ترجمہ فرمایا ہے بالکل جائز اور درست ہے، لیکن صرف یہ نہیں کیا، یہ جھوٹ بولتے ہیں لوگ کہ نعوذ باللہ تحریف کر کے دوسرے ترجموں کو رد کر دیا ہے. تفسیر کبیر اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں وہی مروجہ ترجمہ ہے. تو مراد یہ ہے کہ ہمارے نزدیک یہ لفظ وسیع المعانی ہے، اس آخرت سے بھی تعلق رکھتا ہے جو مرنے کے بعد ہوگی، اور اس آخرت سے بھی تعلق رکھتا ہے جو آخرت کے وعدے ہیں، اور ان وعدوں پر یقین رکھنے کا مفہوم یہ ہے کہ تمہارا انجام یقیناً اچھا ہے. اگر کوئی قوم اپنے انجام کے اوپر یقین رکھتی ہو، تبھی قائد اعظم نے یقین محکم کے لفظ پاکستان کے تصور کے ساتھ پیش کیے تھے کہ ایک لازمی حصہ ہے تمہاری ترقی کا راز اس بات میں پوشیدہ ہے کہ تنظیم کرو، مل کے رہو، لیکن یقین محکم رکھو کہ تم نے ضرور کامیاب ہونا ہے. بس بالآخرت ہم یوقنون کا مطلب ہے یہ لوگ جن کی میں صفات بیان فرما، اللہ تعالیٰ کی صفات بیان فرما رہا ہے، انہوں نے حضرت محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ان کی وحی پر ایمان لائے، اس سے پہلی وحیوں پر ایمان لے آئے، غیب پر ایمان لے آتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو یقین کامل ہوتا ہے کہ ہماری آخرت کبھی خراب ہو ہی نہیں سکتی، لازماً ہم کامیاب ہونے والے ہیں. اور اسی آخرت کے معنی میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کیف تہلک ہذہ الامۃ، کہ یہ امت کیسے ہلاک ہو سکتی ہے جس کے اول میں